अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मौलाना फजलुर रहमान की मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नाराजगी खौफनाक हद तक बढ़ चुकी है। मौलाना ने नवाज शरीफ से फोन पर बात करने से साफ इनकार कर दिया, जबकि आसिफ जरदारी की जानिब से भेजे जाने वाले पैगाम को भी लिफ्ट नहीं कराई। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक नामी भानमती के कुंबे के दरमियान क्या खिचड़ी पक रही है, शहर इक्तिदार में क्या होने वाला है, इस बारे में बहुत सारी अफवाहें जन्म ले रही हैं और क्यास के घोड़े दौड़ाए जा रहे हैं। सबसे आम तरीन सवाल ये है कि अगर मौलाना फजलुर रहमान न माने तो फिर क्या होगा। दोस्तों, पाकिस्तान से सरहद पार जाने वाली खातून सीमा के केस में ड्रामाई मोड़ आ चुका है। पबजी गेम की आड़ में मोहब्बत और बॉर्डर क्रॉस करने की कहानी झूठी, बोगस और फ्रॉड निकली। सीमा नामी खातून दरअसल भारतीय जासूस और खुफिया एजेंसी रा की थी, जिसे पाकिस्तान में प्लांट किया गया था और इतलात हैं कि इसका ताल्लुक कुलभूषण यादव वाले नेटवर्क से था। इस सारे मामले से जुड़े तहलका खेज और होश उड़ा देने वाले हकायक हम आज की इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं मुल्क की मुआशी सूरत हाल की। पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाने के लिए एक तरफ इमरान खान ने IMF को गारंटी दी कि वो इस मुआहदे पर अमल दरामद करेंगे, वहीं डोलती और डगमगाती मईशत को सहारा देने के लिए आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर अपनी जमानत पर सऊदी अरब को कायल करके $2 अरब ले आए हैं। पाकिस्तान को ये रकम मौसूल भी हो चुकी है और अब इसके मस्बत असरार भी दिखाई देना शुरू हो गए हैं। लेकिन हमेशा की तरह ये असर भी वक्ती होगा, क्योंकि इंपोर्टेड टोले के पास कोई प्रॉपर प्लान नहीं है। ये लोग बस एडहॉक बेसिस पर मुल्क चला रहे हैं। हालांकि इस तरह तो 4-6 अफराद का घर भी नहीं चलाया जा सकता, लेकिन इसहाक डार एंड कंपनी की जिद और तकब्बुर ने मईशत और मुल्क का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। अब लगता है कि हमारे भिखारी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को भी शायद मांगते हुए शर्म आने लगी है। गुज़श्ता रोज पेशावर में खिताब के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने खुद तस्लीम किया कि जब वो किसी गैर मुल्की दौरे पर जाते हैं तो इस्तकबाल के लिए आने वाले गैर मुल्की मेजबानों के चेहरे बता रहे होते हैं कि वो कह रहे हैं कि हम फिर भीख मांगने आ गए। दोस्तों, ये हम नहीं कह रहे, बल्कि वज़ीर आज़म साहब ने खुद फरमाया, काश जब इमरान खान साहब इन्हें समझाते थे कि दुनिया में उन्हीं लोगों की इज्जत होती है जो वकार के साथ जीते हैं, तो उस वक्त ये टोला इमरान खान का मजाक उड़ाया करता था। इन्हें तकब्बुर से भरा और मगरूर कहा जाता था। हालांकि पूरी कौम को याद है कि जब कप्तान किसी गैर मुल्की दौरे पर जाता था तो इसकी कितनी ज्यादा पजीराई और इज्जत अफजाई की जाती थी। अब शहबाज शरीफ की जानिब से कहा गया है कि हमें फैसला करना होगा, अपना हाथ ऊंचा यानी कि देने वाला रखना है या फिर ऐसे ही कशकौल लेकर दुनिया भर में फिरना है। शहबाज शरीफ ने भाषण तो लंबे चौड़े दिए कि अब हम अपने पैरों पर खड़े होंगे, लेकिन जाहिर है जुबानी कलामी दावों और वादों से कोई भी कौम अपने पांव पर खड़ी नहीं हो सकती। इसके लिए पूरा रोड मैप बनाना होगा। मुल्क में हर सूरत में सियासी इस्तेहकाम लाना होगा। एहतजाज, धरने, लांग मार, जलसे जुलूस और रैलियों की सियासत खत्म करना होगी। कौम को एतमाद में लेना होगा, लेकिन जाहिर है कि ये सब काम इस टब्बर से नहीं होंगे। लिहाजा फिलहाल तमाम मुल्की मसाइल का हल साफ और शफाफ इंतखाबात है। प्यारे साथियों, 27 जून को दुबई में होने वाली नवाज शरीफ और जरदारी के दरमियान मुलाकात ने बहुत ज्यादा तनाज़ात खड़े कर दिए हैं। पाकिस्तान में ये अफवाह उड़ती रही कि इस मीटिंग में अगले 15 साल का सियासी खाका तय कर लिया गया है। जराए का दावा है कि पंजाब में मुस्लिम लीग की हुक्मरानी होगी। मरियम नवाज को वज़ीर आला पंजाब लगाया जाएगा। सिंध एक बार फिर पीपल्स पार्टी के पास होगा। बलोचिस्तान किसे देना है और खैबर पख्तूनख्वा में कौन कौन सी जमातों को मिलाकर मखलूत हुकूमत बनाई जाएगी, इन तमाम मामलात पर डिस्कशन हुई है। जराए का यह भी दावा है कि वतन वापसी के बाद नवाज शरीफ 4-6 माह के लिए वज़ीर आज़म बनेंगे और फिर वो सेहत के मसाइल को जवाज बनाकर इक्तिदार अपने भाई शहबाज शरीफ के स्पुर्द करके दोबारा बैरून मुल्क चले जाएंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर इन्हें सब कुछ छोड़ छाड़ कर वापस ही जाना है तो वो पाकिस्तान क्या करने आएंगे। इस पर नून लीग के रहनुमाओं का मौक़िफ़ है कि नवाज शरीफ दोबारा वज़ीर आज़म इसलिए बनना चाहते हैं क्योंकि वो सियासत से बाइज्जत अलहदगी या रुख्सती या रिटायरमेंट चाहते हैं। इस तरह वज़ीर आज़म बनने के बाद इन पर लगा नाअहली का दाग धुल जाएगा और पानामा का फैसला भी रिवर्स हो जाएगा। चुनांचे फिर वो ब्रेक ले लेंगे। अभी तक ये सिर्फ मुजव्वज़ा फार्मूला है, लेकिन शरीफों का ट्रैक रिकॉर्ड है कि वो कभी भी वादा पूरा नहीं करते। बाद में हो सकता है कि नवाज शरीफ कुर्सी छोड़ने या बाहर जाने से इनकार कर दें। नाज़रीन गिरामी, इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान ने शिकवों और शिकायतों के साथ मुतालबात की फहरिस्त तवील कर दी है। एक तो मौलाना को नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी से शिकवा है कि इन्होंने हुकूमत बनाने के बाद मौलाना को सदर बनवाने के लिए कोई भाग दौड़ नहीं की। हालांकि ये बात खुद मौलाना भी जानते हैं कि इनके पास इतने नंबर्स ही नहीं थे जो सदर आरिफ अलवी के खिलाफ मुआवजे की तहरीक लाकर इन्हें सदारत से हटा देते।
لیکن اب مولانا چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے نگران سیٹ اپ میں انہیں بھرپور حصہ دیا جائے۔ ان لوگوں کو نہ صرف وزارتوں کا اکاموڈیٹ کیا جائے بلکہ نگران وزیر اعلیٰ بھی ان کی مرضی سے کسی شخصیت کو لگایا جائے، جبکہ پیپلز پارٹی بلوچستان اور مسلم لیگ سندھ میں JUI کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرے۔ ظاہر ہے یہ مطالبات ان دونوں جماعتوں کے لیے قابل قبول نہیں ہیں، اس لیے نواز شریف اور زرداری صاحب نے اس پر فی الحال کوئی جواب نہیں دیا۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف نے مولانا فضل الرحمان کو کال کرنے کی کوشش ضرور کی، لیکن انہوں نے صاف انکار کر دیا اور بات تک نہیں کی۔ ویسے لگتا ہے کہ ان حالات میں PDM کا اتحاد الیکشن تک تو کیا اگلے چند روز میں ہی پارا پارا ہو جائے گا۔ ناظرین گرامی، PUBG گیم کے دوران دوستی اور پھر انڈین نوجوان کی محبت میں سرحد پار کرنے والی لڑکی سیما کے کیس میں نیا موڑ آ چکا ہے۔ تحقیقات کے دوران انکشاف ہوا کہ سیما نامی عورت پاکستانی شہری تھی ہی نہیں اور اب قانون نافذ کرنے والے ادارے حرکت میں آ چکے ہیں۔ سیما نامی عورت دراصل بھارتی خفیہ ایجنسی را کی جاسوس ہے اور کلبھوشن یادو کے نیٹ ورک کی رکن ہے۔ اس کے بھارت پہنچنے کی کہانی میں اس قدر جھول ہے کہ کوئی بھی ذی شعور شخص اس کی بات پر یقین کر ہی نہیں سکتا۔ آپ خود بتائیے کہ ہمارے کسی گاؤں تو دور شہر کی رہنے والی نہایت ماڈرن لڑکی بھی کیسے اکیلے نیپال جا سکتی ہے؟ وہ خاتون تو پھر بھی دیہی علاقے میں رہنے والی تھی۔ دراصل اس لڑکی کو بھارت سے پاکستان لاتے ہوئے یہی روٹ استعمال کیا گیا تھا۔ پہلے اسے بھارت کے شہر دہلی سے نیپال لے جایا گیا، پھر وہاں سے جعلی دستاویزات پر پاکستان میں داخل کرایا گیا۔ اب اسے چونکہ پکڑے جانے کا خطرہ تھا، اس لیے یہ فرار ہو کر بھارت چلی گئی۔ جس نوجوان سچن کو یہ اپنا بوائے فرینڈ بتا رہی ہے، اس کے قریبی دوستوں نے BBC سے گفتگو میں سارا بھانڈا پھوڑ دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ کرسچن کا PUBG کھیلتے ہوئے کسی خاتون سے کوئی رابطہ نہیں تھا اور سیما نامی یہ عورت پچھلے کافی عرصے سے ان کے گاؤں میں رہائش پذیر تھی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس چالاک عورت نے یہ کہانی کیوں گھڑی؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ انڈین ایجنسی را کو یہ خدشہ لاک ہو گیا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ پاکستانی حکام کلبھوشن یادو کی ساتھی اس لڑکی کا سارا کچا چٹھا دنیا کے سامنے لے آئے۔ لہٰذا اپنے تئیں عقل مندی کرتے ہوئے انہوں نے اس خاتون کو پہلے ہی میڈیا کے سامنے ایک من گھڑت اور فرضی کہانی کے ساتھ ایکسپوز کر دیا۔ بھارتی میڈیا پر فکسڈ انٹرویوز کرائے جا رہے ہیں۔ ایک پاکستانی اور مسلمان لڑکی نے انڈیا جاتے ہی اپنا مذہب بھی تبدیل کر کے ہندو مت رکھ لیا، اور تو اور چاروں بچوں کا مذہب بھی جھٹ پٹ تبدیل کرا دیا گیا۔ اس کے علاوہ انڈین میڈیا چینل سے کی جانے والی گفتگو میں اس خاتون کا لہجہ دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ خالصتاً ہریانہ کے لہجے میں ہندی بھاشا بول رہی ہے، جبکہ اس کی اردو، سندھی یا پنجابی جو کہ پاکستان کی مقامی زبانیں ہیں وہ بہت ہی کمزور ہیں۔ ہر انٹرویو میں دیکھا جا سکتا ہے ہاتھ دھڑلے سے پر اعتماد انداز میں میڈیا نمائندوں سے گفتگو کر رہی ہوتی ہے، جبکہ اس کا نام نہاد بوائے فرینڈ سچن ہونکو کی طرح میڈیا کے کیمروں اور کبھی سیمتا دکھائی دیتا ہے۔ بھارتی ایجنسی خود کو کتنی ہی ڈیڑھ ہوشیار سمجھے، وہ ایک بہت بڑا بلنڈر کر چکی ہے جس کا خمیازہ اسے اگلے چند دنوں میں بھگتنا پڑے گا۔ پاکستان کے مارخور بھی ساری تیاری کر چکے ہیں اور جلد ہی اس کھیل کا ڈراپ سین ہونے والا ہے، اور پھر بھارت کے پاکستان میں کٹ پتلیوں کو بھی لگ پتا جائے گا۔ ہمیشہ کی طرح اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ اللہ پاک پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔